वेलकम बैक जागो दुनिया नाजरीन। आज मुझे बहुत फख्र महसूस हो रहा है इन प्यारे प्यारे बच्चों के साथ बैठ के, और यहाँ मेरे साथ मेरा नया दोस्त, इसने वादा किया, ये मेरा नया दोस्त है जॉनसन। ये जॉनसन बैठा हुआ है और यहाँ पे डॉक्टर नईम जफर बैठे हुए हैं और सारा असद बैठी हुई है। सारा असद जो है फाउंडर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है पहचान, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो चाइल्ड प्रोटेक्शन इश्यूज पे काम करता है। और डॉक्टर नईम जफर तो पुराने दोस्त हैं जागो दुनिया के, हम तो पहले भी मिल चुके हैं उनसे। डॉक्टर नईम जफर कितना कुछ कर रहे हैं, मैं क्या कुछ बताऊं कि ये जनरल सेक्रेटरी वाइस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान पीडियाट्रिक एसोसिएशन भी रहे हैं और प्रेसिडेंट एंड चीफ एग्जीक्यूटिव पहचान, जनरल सेक्रेटरी राइजिंग सन एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी फॉर मेंटली हैंडीकैप्ड चिल्ड्रन, कंट्री रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एशियन रीजनल नेटवर्क ऑफ इंटरनेशनल सोसाइटी प्रोटेक्शन अगेंस्ट चाइल्ड अब्यूज एंड नेग्लेक्ट, प्रोटेक्शन अगेंस्ट चाइल्ड अब्यूज एंड नेग्लेक्ट। उसके अलावा आप एडवाइजरी पैनल में भी हैं लम्स के ऑन हेल्थ एंड डिजास्टर मैनेजमेंट, और पंजाब प्रोविंशियल कमीशन फॉर चाइल्ड वेलफेयर एंड डेवलपमेंट का भी मेंबर हैं आप, और मेंबर ऑफ वर्किंग ग्रुप अगेंस्ट चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज। यानी कि डॉक्टर साहब और सारा जो हैं, इनका काम है इन बच्चों का ख्याल रखना और इनको एक ऐसी जगह देना जहाँ से वो एक ऐसी पनाहगाह देना जहाँ इनको थोड़े अरसे के लिए पनाह मिल सकती है। अब पहले मैं सारा आपसे पूछूंगी पहचान की प्रेमिस और ये जो बच्चे हमारे आज मौजूद हैं उनके बारे में। हमने ये इदारा 2005 में शुरू किया था। उससे पहले डॉक्टर साहब एंड माई सेल्फ हमें चाइल्ड राइट्स पे काम करते हुए तकरीबन 5 साल हो गए थे 2005 से पहले। और हमने काम इसलिए शुरू किया था कि जावेद इकबाल जो एक सीरियल किलर था जिसने 100 बच्चे मार दिए हुए थे, घरों से भागे हुए बच्चों को मार दिया था, और उसने एक बड़क मारी थी कि अगर बिग डील कि अगर मैंने 100 बच्चे मार दिए, इतने घरों से भागे हुए बच्चे होते हैं, इतना ये चाइल्ड राइट्स का इशू है। और उसने हमारी अटेंशन इस सिलसिले में दिलाई थी और हमने फिर उस चीज़ को आगे लेते हुए हमने चाइल्ड राइट्स का इदारा ये कायम करने की कोशिश की और चाइल्ड राइट्स पे काम शुरू किया। और मैं पढ़ रही थी कि ये मैंने ये खास तौर पे प्रोग्राम इसलिए मैं करना चाह रही थी क्योंकि मैं राव अनवार हमारी पूरी टीम डिस्कस कर रही थी सना का जो एक केस हुआ था, वो 3 साल की जो बच्ची थी सना, उसके बाद जो कराची में आपको पता है कि बहुत बुरी तरह तशद्दुद की नज़र हो गई और वो 2 पुलिस कांस्टेबल जो थे बशीर अहमद और नूर मोहम्मद ने उनके साथ बच्ची के साथ बहुत तशद्दुद किया और सेक्सुअल असॉल्ट के अलावा उसकी टांगें तक तोड़ दी। 3 साल की बच्ची। उसके बाद मैंने ये सवाल उठाया कि हमारे बच्चों का कौन ख्याल रखता है। हमारे बच्चे जो सड़कों पे कभी कूड़ा निकाल रहे होते हैं, कभी कहीं होते हैं, कभी कहीं होते हैं, जो डोमेस्टिक सर्वेंट्स होते हैं, हमारे बच्चों का यहाँ पे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो एजेंसी तो है, लेकिन एक्चुअली कितना कर रही है स्टेट, कितना सपोर्ट कर रही है, और कौन लोग हैं हु रियली केयर अबाउट पाकिस्तान चिल्ड्रन, हमारे जो बच्चे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है अकॉर्डिंग टू लॉयर्स फॉर ह्यूमन राइट्स एंड लीगल एड, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है कि 6780 बच्चे अब्यूज हुए थे, 6780 बच्चे अब्यूज हुए थे लास्ट ईयर। और सबसे हाईएस्ट जो नंबर था चाइल्ड अब्यूज केसेस का वो पंजाब में था, जहाँ पे 3772 चिल्ड्रन वर अब्यूज्ड एंड सब्जेक्टेड टू इनह्यूमन ट्रीटमेंट। और उसके अलावा एक जो ये प्रोटेक्शन अगेंस्ट वायलेंस एक बिल भी है जो अभी यूनानिमसली पास हुआ इन द फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त टू प्रोटेक्ट वायलेंस अगेंस्ट वुमेन एंड चिल्ड्रन। अभी तक ये बिल सेनेट से पास हो गया, अभी कैबिनेट अप्रूवल नहीं हुई। अब मेरी तो ये समझ से बाहर है कि ये इस तरह की चीज अटक कैसे सकती है। 3 साल से अटकी, 3 साल से लोग अटके हुए हैं एक ऐसे फैसले में जहाँ पे इन बच्चों को एक हिफाजत मिलेगी और an issue on protection orders creating grassroots level protection committees for wife beaters and domestic abuse। कौन वो लोग हैं जो चाहते नहीं है कि ये बिल पास हो, या तो उनको खुद कोई ऐसा, वो खुद भी इस तरह की चीज़ें करते होंगे अपने बच्चों के साथ और अपनी बीवियों के साथ या अपने आप के साथ, लेकिन कोई या कोई मेंटल होंगे जो सिंपल बच्चों की राइट्स और ख़वातीन की राइट्स, और आपको मतलब दिस इज जस्ट इनह्यूमन, इट्स इनसेन एंड आई डोंट अंडरस्टैंड दिस एट ऑल। लेकिन इस वक्त आपके ख्याल में क्या आवाम क्या कर सकती है टू क्रिएट बेटर अवेयरनेस चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से? एक तो पहली बात यह है, जब हम इंसिडेंट्स की अभी आपने जो कोट किया, चाइल्ड अब्यूज़ कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं कि हम बड़े फ़ख्र से बयान करें कि मेरे साथ अब्यूज़ हुआ या मेरे बच्चे के साथ अब्यूज़ हुआ। जो ख़बरें आती हैं ये वही हैं जो इतना शदीद अब्यूज़ था कि किसी ना किसी तरह मीडिया तक पहुंच सका। मैं आपको सिर्फ ये मिसाल दूं कि अगर चिल्ड्रंस हॉस्पिटल ने पिछले साल 150 केस और इस साल 100 से ज़्यादा केस देख चुके हैं, उनमें से मीडिया में शायद 2 या 3 आए हैं, तो कितना नंबर है।
میں آپ کو ایک ہماری اسٹڈی ہوئی تھی جو اوتھینٹک گورنمنٹ ڈیٹا ہے کیمیکل ایگزامینر کا, جہاں ریپ کیے ہوئے بچے اگر اتنی جلدی رپورٹ کر دیں, جو کہ کبھی ہوتا نہیں ہے, بہت کم ہوتا ہے, کہ ان کے سیمن کے اسپیسیمنز مل سکیں اور وہ کیمیکل ایگزامینر کو بھیجے جائیں, تو ان کا ہم نے ڈیٹا نکالا اور تقریباً 1 سال کے اندر صرف 13 ڈسٹرکٹس آف پنجاب میں 2000 ٹوٹل کیس تھے, جن میں 1200 18 سال سے کم عمر کے تھے, اور جن میں 35 یا 37% لڑکے تھے. دیز ور ریپ کیسز. میں نے جب اس کو ایکسٹراپولیٹ کرتا ہوں پورے پاکستان کے اوپر, تو تقریباً 4500 ریپ کیس رپورٹ ہو رہا ہے, اور اگر میں اس کو صرف 100 سے ضرب دے دوں تو 4.5 لاکھ بچہ ہو رہا ہے. بہت مشکل ہوتا ہے آپ کے ساتھ جب تشدد ہو یا آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرے, بہت مشکل ہوتا ہے کہنا کہ میرے ساتھ ہی چیز ہوئی ہے. بہت بہادری چاہیے ہوتی ہے. آپ کا کیا نام ہے؟ فیصل اقبال. محمد فیصل اقبال. اور گلشن, آپ گلشن بھی بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے ساتھ, پہچان کا حصہ ہیں, اور عقیل بھی بیٹھے ہوئے ہمارے ساتھ. آپ بتائیے آپ کے ساتھ کیا ہوا اور آپ کس طرح پہچان کا حصہ بنے؟ بالکل مائک یوں پکڑ کے بالکل مائک کے پاس بولو. جب میں پہلے دن آیا تھا نا پہچان میں, پہلے میں نا کوڑا اٹھاتا تھا, نا جو لوہا ریتی ہوتا تھا نا پلاسٹر وغیرہ کا, میں وہ بیچتا تھا. تو جب میں نے بیچنا شروع کیا نا, تو اس میں میرے 5 روپے بنتے تھے, 10 روپے بنتے تھے, 12 روپے بن جاتے تھے. مجھے بہت خوشی ہوتی تھی کیونکہ میں نے روٹی کھانی ہوتی تھی. روٹی تو خیر تب ملتی نہیں تھی, جس سے مانگتا نا وہ مجھے ٹھڈے مارتا تھا, چل بھاگ جا کام کیا کر. تو جیسے جیسے مجھے پھر حادثہ, مجھے نا ہمارے خالد صاحب تھے, انہوں نے ہمیں پہچان میں لے کے آئے. تب نا گلشن راوی میں سینٹر تھا ہمارا, وہ ہمیں لے کے آئے. تو انہوں نے نا چیک کیا کہ ادھر نہیں آئے بچے, ادھر بچے اتنے نہیں آتے. پھر انہوں نے مس سارا نے وغیرہ سارا نا پلان بدلا, پھر انہوں نے ہمارے محلے میں آئے. تو پھر جو بچے ہوتے ہیں نا, جتنے بھی بچے, وہ ان کی ذمہ داری ہوتی تھی. وہ ڈیلی کا نا 200-300 یا 60-70-80 150 تو آتی تھا بچہ. سارے بچے جتنے بھی ہونے بچے سب آنے. تو خیر یہ اب آپ کہاں رہ رہے ہو؟ اب میں اپنی نانی کے گھر. نانی کے گھر. ابو امی کہاں ہیں؟ امی ابو کو میں نہیں بلاتا کیونکہ وہ مجھے انہوں نے گھر سے بے دخل کر دیا ہوا ہے. کیوں بے دخل کیوں کیا انہوں نے آپ کو؟ کہتے ہیں کہ کما کے لائے گا تو پیسے, تو پھر مار پڑتی تھی آپ کو گھر میں؟ جی بہت پڑتی تھی. کون مارتا تھا؟ دوسرے ابو مجھے مارتے تھے. دوسرے ابو کون ہیں؟ میرا پہلا ابو فوت ہوئے ہیں نا, تو میری امی نے دوسری شادی کر لی ہے. کیسے مارتے تھے وہ آپ کو؟ تو وہ کہتے تھے میری اولاد ہوگی تو وہ میرے گھر رہے گی اور کوئی نہیں رہے گا. تو وہ آپ کو کیسے مارتے تھے؟ اور ٹوٹے مارتے تھے, چپیڑے مارتے تھے, سن مارتے تھے. نادیہ ادھر میں ایڈ کروں گی تھوڑا سا کہ ہمارے جن بچوں پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ نارمل غریب چلڈرن پہ نہیں ہم لوگ کام کر رہے ہیں. ہم لوگ کام ہی ایسی سٹوریز پہ کر رہے ہیں جو کہ بہت مشکل اور بڑی ڈیفیکلٹ سرکمسٹانسز سے آتے ہیں. یہ بھی جو بچے ہم آج ہمارے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ بہت ایک کاؤنسلنگ اور کنسنٹ کا پروسیس ہے کہ کیا وہ کیمرہ کے آگے اپنی سٹوری بتانا چاہتے ہیں یا نہیں. اور وہ ہمارے لیول 5 کے بچے ہوتے ہیں. جیسے فیصل اب جو ہے اتنا پراؤڈلی اسکول جاتا ہے, اور بالکل, اور یہ اسکول کا یونیفارم پہن کے آیا ہوا ہے آج. کلاس 3 میں ہو, بڑے اسمارٹ لگ رہے ہو آج آپ اپنے اسکول یونیفارم میں. اور میں بتا دوں فیصل آپ بہت بہت بہادر ہیں, کیونکہ یہ چیز کسی کو بتانا کہ میرے ابو, میرے بھائی یا کوئی میری امی, میری آنٹی میرے ساتھ برا کرتی تھیں, اسے بہت بہادری چاہیے ہوتی ہے. اور آپ بہت بہادر ہیں, اب بہت بہادر بچے ہیں. بڑوں کے کیا کریں گے, کیا بنیں گے؟ جی جو اللہ کو منظور ہوا. دل کیا چاہتا ہے کیا بننے کو؟ پائلٹ. کیا بات ہے, بس میں آپ کے جہاز میں سیر کیا کروں گی. اور فیصل ایک تحفہ بھی لے کے آئے ہیں سب سے. وہ تحفہ کہاں ہے؟ مجھے دیکھیں, میں فیصل تحفہ بھول گیا تو میں تحفہ مانگ رہی ہوں. میرا تحفہ بھول گئے ہو آپ؟ نہیں بھولتا نہیں ہے. دکھائیں مجھے تحفہ, ادھر آئیں جلدی سے دکھائیں. بریک پہ جائیں گے, تحفہ میں آپ کو کھول کے بتاؤں گی کہ اس کے اندر کیا ہے.